बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। फैसला साजों की तरफ से ये फैसला सादिर कर दिया गया है कि 9 मई के अंदर जो लोग मुलविस थे उन्हें पाकिस्तान के आम इंतखाबात के अंदर या इलेक्शन के अंदर मैं कहूँ हिस्सा लेने नहीं दिया जाएगा। 9 मई के अंदर कौन लोग मुलविस थे? बज़ाहिर तो बहुत सारे लोग हैं जिनको मुलविस करार दिया जा रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसके अंदर मुलविस और जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, मगर इसके सबूत कहाँ पे, ये किसी को नहीं पता। ये मैंने ये इंकशाफ किया है, हमारे जो साबिक वज़ीर दाखिला मैं कहूँगी राना सनाउल्लाह साहब, उनकी तरफ से ये इंकशाफ किया गया है कि 9 मई के अंदर जो लोग मुलविस थे उनको पाकिस्तान के इलेक्शन में हिस्सा लेने नहीं दिया जाएगा। मेरा सवाल ये कि ये काम फैसला साज इसका फैसला करेंगे, क्या मुखालिफिन इसका फैसला करेंगे, या फिर इलेक्शन में कौन सी जमात जो है वो सामने आएगी या किसके लिए वोट कास्ट होगा, इसका फैसला अवाम करेगी। तो अवाम का फैसला जो है उसको रोन दिया गया है। 9 मई के हवाले से ये फैसला राना सनाउल्लाह साहब ने सादिर फरमा दिया है कि ये फैसला हो चुका है कि 9 मई के अंदर जो मुलविस किरदार थे वो पाकिस्तान के आम इंतखाबात के अंदर हिस्सा नहीं ले सकेंगे। अब इलेक्शन के अंदर हिस्सा कौन ले सकेगा? इलेक्शन के अंदर हिस्सा ले सकेगी मुस्लिम लीग नवाज, और वो इंतजार कर रहे हैं मियां नवाज शरीफ साहब का कि नवाज शरीफ साहब जो है वो कब वतन वापस आएंगे। नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से चंद रोज पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था, जब तक रिस्क हमारा जीरो नहीं हो जाता नवाज शरीफ साहब वतन वापस नहीं आएंगे। तो राना सनाउल्लाह साहब ने कह दिया कि रिस्क बिल्कुल जीरो हो चुका है, बरियत उनकी तय है, मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान की सरजमीन पर आ रहे हैं। अगर उन्हें ये यकीन दहानी कराई गई है कि रिस्क जीरो है तो किन बुनियादों पर कराई गई है? राना सनाउल्लाह साहब ने कहा जी उनकी बरियत तय है। अगर वो ये दावा कर रहे हैं तो किन बुनियादों के ऊपर ये दावा कर रहे हैं कि उनकी बरियत तय है? कौन से ऐसे फैसले हुए हैं, कौन से ऐसे वादे हुए हैं, कौन सी ऐसी यकीन दहानियां हुई हैं जिसके बाद ये फैसला कर लिया गया कि मियां नवाज शरीफ साहब हर सूरत वतन वापस आ रहे हैं? राना सनाउल्लाह साहब ने ये बात की, उन्होंने कहा कि जी आप मरियम साहबा के अपील का जो फैसला है उसको पढ़ ले, आपको अंदाजा हो जाएगा कि इसमें नवाज शरीफ साहब जो है वो लाजमी तौर पे बरी होंगे, उनका रिस्क जीरो है, कंफर्म बात है, वो पाकिस्तान आ रहे हैं और पाकिस्तान के आम इंतखाबात के अंदर हिस्सा भी लेंगे, उनकी क़यादत में हम लोग जाएंगे। सवाल ये कि अगर मरियम साहबा की अपील के ऊपर ये तय उनकी लीगल टीम ने करना था कि नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी जो है वो हो सकती है, रिस्क उनका बिल्कुल जीरो है, तो इस बात को समझने में कई साल क्यों गुजार दिए गए? कौन सी ऐसी वजूहात थी कि नवाज शरीफ साहब जो है वो वतन वापस नहीं आ सके? वो चंद वजूहात में से एक ये भी हमारे सामने रीजन हमें नजर आती है कि वो कभी भी उन कुव्वतों के साथ हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं थे जिन कुव्वतों ने 3 मरतबा मियां नवाज शरीफ साहब को डस लिया। ये मैं नहीं कह रही, ये पाकिस्तान की सियासी तारीख कहती है। जिन कुव्वतों ने उन्हें 3 मरतबा डसा, उन्हीं के खौफ से मियां नवाज शरीफ साहब वतन वापस नहीं आना चाह रहे थे। अब बार बार जो हम ये बात करते हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो कह रहे हैं कि जी हम एक पेज पे हैं, हमारा पेज एक है, वन पेज सेम पेज, इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, तो बड़ी खूबसूरत बात की अफजल चंद साहब ने। उन्होंने कहा कि वन पेज पे तो सिर्फ शहबाज शरीफ साहब है, कोई नवाज शरीफ साहब का भी तो पूछे ना, नवाज शरीफ साहब उस पेज के ऊपर है या नहीं है। बाकी उन्होंने ये भी बता दिया कि तमाम जमातें एक तरफ खड़ी हैं। जो उनकी गुफ्तगू मैंने सुनी उससे मैं ये अक्स कर सकती हूँ कि उनकी तरफ से ये बताने की कोशिश की गई है कि तमाम लोग एक तरफ खड़े हैं और शहबाज शरीफ साहब अकेले एक तरफ खड़े हैं। अगर नवाज शरीफ साहब वतन वापस नहीं आ रहे तो इसकी वजह भी शहबाज शरीफ साहब को पता है। अगर उनके खिलाफ घेरा तंग है तो उसकी वजूहात भी शहबाज शरीफ साहब को पता है। अगर वो वन पेज पर है तो क्या यह सवाल है कि नवाज शरीफ साहब वन पेज है पर है या नहीं है? शहबाज शरीफ साहब जो है वो अपना किला मजबूत कर रहे हैं, इसीलिए वो अलहदा पेज के ऊपर है। ये तासुर दिया जाता है बार बार कि दोनों भाई या दोनों खानदान एक ही जगह पर मौजूद है। ऐसा कुछ नहीं है। दोनों भाई अगर एक जगह पर मौजूद होते तो शहबाज शरीफ साहब कभी ये बात ना करते कि मैं 30 साल से मुफाहमत कर रहा हूं या मैं 30 साल से एस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा हूं। फिर एक और बड़ा हम नुक्ता उठ रहा है, राना सनाउल्लाह साहब ने ये बात की कि यकीन दहानी कराई है कि जी एस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ एक पेज पे इलेक्शन हम कराने जा रहे हैं, इलेक्शन होंगे, ये डिले नहीं होंगे। सवाल यह है कि आप बार बार न्यूट्रल होने का दावा लगाते रहे, आपने बार बार पूरी कौम को बताया कि ये न्यूट्रल है, बार बार हमारे सामने ये एक जुमला आता रहा कि एस्टैब्लिशमेंट ने खुद को किनारा कर लिया सियासत से, सियासी जमातें अपना काम करेंगी, एस्टैब्लिशमेंट या हमारे जो इदारे हैं वो अपना काम करेंगे। तो ये कौन सी जगह पर हम आके खड़े हो गए हैं जहां पर एस्टैब्लिशमेंट और सियासी जमातें मिलके मुल्क का फैसला करने जा रही हैं? ये तो एक खुली हकीकत है कि जितना मर्जी एस्टैब्लिशमेंट खुद को अलहदा कर लेगी, एस्टैब्लिशमेंट की खास किस्म की मुदाखलत या एंट्री जो है वो हमेशा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर रही है, सियासी जमातों के हवाले से भी, इस मुल्क के सिस्टम के हवाले से भी। इसके अलावा ये भी उनकी तरफ से कहा गया कि जनाब हम ये फैसला कर चुके थे
کہ مئی 2022 کے اندر، یہ جو مئی گزر گیا، مئی 2022 کے اندر جو ہے وہ ہم اپنی حکومت چھوڑ دیں گے، مگر جو خان صاحب نے تقریر کی یا کپتان نے جو تقریر کی، اس کے بعد ہم نے اپنی اسٹریٹجی کو تبدیل کر دیا، کیونکہ ہم تو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی آخری تقریر بھی، الوداعی تقریر بھی لکھ چکے تھے، اس کا متن بھی ہمارے پاس موجود تھا، مگر ہم نے آخری ٹائم کے اوپر جو ہے وہ اپنی اسٹریٹجی کو تبدیل کر دیا۔ میرا سوال یہ کہ کیا کورٹ میں آج الیکشن کمشنر صاحب کی جو ہے، چیف الیکشن کمشنر، ان کی عمرتا بندیال صاحب سے ملاقات ہوئی ہے؟ مختلف ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ یہ ملاقات آج ہوئی ہے، اور مختلف مصدقہ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ یہ ملاقات انفیکٹ کل ہوئی ہے، اور بڑی تفصیل کے ساتھ ایک ملاقات ہوئی ہے، بڑی ایک لمبی نشست ہوئی ہے۔ لیکن مجھے یہ بتائیے کہ کیا جاتے جاتے عمرتا بندیال صاحب یہ کام کر سکتے تھے؟ یہ ملاقات تو انہوں نے کر لی، مگر جو انکشافات رانا ثناءاللہ صاحب کر رہے ہیں پاکستان کی الیکشن کو لے کے، کہ ہم فیصلہ کر چکے تھے مگر خان صاحب کی تقریر کے بعد ہم نے اپنی حکمت عملی کو تبدیل کر لیا، تو ہمارے سامنے تو جو وجوہات آتی رہی، وہ تو سیکیورٹی کے مسائل آتے رہے، وہ تو ہمارے پاس فنڈز کے حوالے سے آتے رہے، وہ تو یہ آیا کہ پاکستان کے اندر ابھی حالات اتنے سازگار نہیں ہے کہ ہم الیکشن کی طرف جائیں، پھر ہمیں کہا کہ جی ہم IMF کی وجہ سے مجبور ہیں، پھر ہمیں کہا گیا کہ جی ہمارے پاس فنڈز نہیں ہے، پھر کہا کہ جی سیکیورٹی کے مسائل ہیں، اور آخر میں جب کچھ نہیں بچتا تو ہمارے پاس کچے کے ڈاکو آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ساری فورس ان کے اوپر لگا دی جاتی ہے۔ تو کیا یہ توہین عدالت نہیں لگتی اس کے اوپر؟ کیا عدالت کو بلا کے چیف الیکشن کمیشن کے ساتھ ایک لمبی نشست کے بعد یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی کہ جو رانا ثناءاللہ صاحب نے باتیں کی ہیں؟ یہ ساری چیزیں بتا رہی ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ہمارا سسٹم ہے وہ انفیکٹ چلتا کس طرح سے، اور سب سے زیادہ جو زوردار تماچہ ہمارے سسٹم کے اوپر ہے، ہمارے منہ کے اوپر مارا ہے، وہ اختر مینگل صاحب نے مارا ہے۔ اختر مینگل صاحب یہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ شہباز شریف صاحب سے جو اتحاد ہوا وہ زور زبردستی نہیں، وہ کسی اور وجہ سے کیا گیا۔ پھر انہوں نے یہ بالکل صاف اور علل اعلان یہ بات کی، انہوں نے کہا کہ جی نواز شریف صاحب کو میں نے خط لکھا، ہم اس کے بڑے مخالف تھے، مگر ان سے جب یہ سوال ہوا کہ جب جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن ملی تھی، اس ایکسٹینشن کے اندر جو آپ نے بھی تو ووٹ دیا تھا، آپ بھی تو اس گناہ میں برابر کے شریک تھے، حالانکہ پاکستان کے اندر جو نامور قانون دان ہے، جو مبصرین ہیں، جو صحافی ہیں، جو تجزیہ کار ہیں، جو سسٹم کے اوپر بات کرتے ہیں، وہ ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ ایکسٹینشن نہیں آنی چاہیے۔ یہ میں کہوں گی صرف مینگل صاحب کی نہیں، یہ پاکستان تحریک انصاف نے بھی، کپتان نے بھی ایک بہت بڑی غلطی کی تھی۔ بعد میں کپتان نے اس چیز کو مانا، اس کا اعتراف کیا کہ انہوں نے غلطی کی تھی اس بات کے اوپر کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی تھی۔ اب وہ ایکسٹینشن کن حالات و واقعات کی یا کن وجوہات کی بنا پر دی گئی تھی، یہ تو آنے والے دنوں میں بہت سارے راز ہیں جو کھل جائیں گے۔ یہ اس ایکسٹینشن کا خمیازہ کپتان نے، ان کی پارٹی نے بھگتا، ہم سارے پاکستان نے بھگتا، پاکستانی قوم نے بھگتا، اس ایک ایکسٹینشن کو گردن پہ انگوٹھا رکھ کے یہ ایکسٹینشن کرائی گئی تھی۔ تو مینگل صاحب سے سوال ہوا کہ آپ نے اتنا کھلا تو خط لکھ دیا نواز شریف صاحب کو، جس کے اندر بہت ساری آپ نے چیزیں لکھی کہ آپ تو ڈسے ہوئے تھے، آپ نے ان لوگوں کو پھر سے ان لوگوں کے ساتھ ہاتھ ملا لیا، ہمارے ساتھ تو جو ہو رہا ہے سو ہو رہا ہے، مگر اب جو انوار الحق کاکڑ صاحب کی جو نامزدگی ہوئی تھی، اس کے اوپر مینگل صاحب نے ایک بڑا کھلا خط میاں نواز شریف صاحب کو لکھا تھا۔ اس کے اوپر مینگل صاحب نے اس بات کا اعتراف کیا کہ ہم نے یہ گناہ کیا کہ ہم نے ایکسٹینشن میں اپنا ووٹ دیا، ہم نے اس میں مکمل ساتھ دیا۔ پرویز خٹک اور جہانگیر ترین ہمارے پاس آئے تھے کہ خدا کے لیے ہمارا اس کے اندر ساتھ دیں، مگر پاکستان کے اندر جو ہمارے کورٹس کے اندر، فائلوں کے اندر ایک ایسی فائل دبی ہوئی ہے جس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا، وہ ہے پاکستان میں لاپتہ افراد کا معاملہ، جس کے حوالے سے کورٹس کے اندر پروسیڈنگز ہوتی ہیں مگر اس کا نتیجہ ہمارے سامنے زیرو آتا ہے۔ کبھی تو زیرو سے بھی بدتر آتا ہے کہ مایوسی اتنی پھیل جاتی ہے کہ ہمیں کوئی امید نہیں باقی رہ جاتی کہ آخری جو سنوائی عدالت کے دروازے پر ہوگی وہاں سے کوئی انصاف ملے گا یا نہیں ملے گا۔ مگر لاپتہ افراد کے حوالے سے یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ مینگل صاحب نے کہا، باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن میں جو انہوں نے ساتھ دیا، اس گناہ میں جو انہوں نے اپنا حصہ ڈالا، انہوں نے یہ مانا کہ اس ایکسٹینشن کے بدلے میں، اس ایک ساتھ کے بدلے میں 150 ایسے افراد تھے جنہیں بازیاب کرایا گیا، کسی کا بیٹا اس کو لٹایا گیا، کسی کا باپ اس کو لٹایا گیا۔ تو اس طرح سے خاندانوں کے جو سربراہ تھے 150 افراد اس ایک ایکسٹینشن میں ووٹ دینے کی وجہ سے آئے۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہمارا ووٹ دیا جائے یا نہ دیا جائے، جو فیصلہ ساز لوگ ہیں وہ پہلے سے طاقتور ہیں، ان کو مزید جلا بخشتی ہیں دیگر جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں، اور رہی صحیح کسر جو ہے وہ قانون میں لا کر پوری کر دی آفیشل سیکریٹ ایکٹ کے تحت۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو گلے کا پھندا بننے جا رہی ہیں مگر اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے اوپر زباں بندی کر دی جاتی ہے۔ اب آ جاتے ہیں پرویز الہی صاحب کے اوپر۔ پاکستان تحریک انصاف کو جو دیوار کے ساتھ لگانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، اس میں دو لوگ ہیں جو شامل ہیں۔ ایک تو پرویز الہی جسے پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو تحریک انصاف کے چیئرمین کہتے رہے،
वही डाकू आज तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा है। कोई नहीं सोच सकता था कि परवेज इलाही जैसा एक बूढ़ा आदमी, जिसने कभी जेल की सलाखों के पीछे नहीं जाकर देखा, जिसने कभी पाबंदे सलासिल की ऐसी सख्तियां बर्दाश्त नहीं की, जिसको तोड़ने की भरपूर कोशिश की, वो टूट नहीं रहा। वो बूढ़ा आदमी वो भी खड़ा है, अटक जेल का कैदी नंबर 804 भी वैसे का वैसा खड़ा है। ये दो मर्दे मुजाहिद है जो इस वक्त खड़े हैं। मुझे नहीं पता कि आने वाले दिनों में, आने वाले चंद घंटों में परवेज इलाही साहब अपना पैंतरा बदलते हैं या नहीं बदलते, मगर अभी तक जो आज मेरे सामने इस वक्त सूरत हाल है, परवेज इलाही जैसा बूढ़ा आदमी जेल की सख्तियां बर्दाश्त कर रहा है। अभी जिन लोगों ने खान के दाएं बाएं जो लोग मौजूद होते थे, उन्होंने तो खान का साथ छोड़ दिया। नौजवान लोगों ने खान का साथ छोड़ दिया, कोई छुप गया, कोई पार्टी को छोड़ गया, कोई गद्दारी का मर्तकिब हुआ। जाने वाले भी इज्जत से नहीं गए, जाने वालों को आज भी नरगे में रखा गया है मुख्तलिफ तरीकों के साथ, मगर परवेज इलाही साहब ने साथ निभा दिया। अब देखना यह है कि क्या परवेज इलाही को अगर तोड़ दिया जाता है तो पीटीआई की जो रईसी कसर है वो भी निकल जाएगी, या फिर कैदी नंबर 804 और परवेज इलाही ये दोनों फिर से तहरीक इंसाफ को जला बख्शेंगे, बका बख्शेंगे और दोबारा से खड़ा करेंगे। मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।